बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो के थंबनेल में आपने देखा है, मैंने लिखा है शहबाज कब जाएगा, मिशन लंदन क्या है। इसकी बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने अदालत के दरवाजे पर दस्तक दे दी है और शहबाज शरीफ साहब अब लंदन जाना चाहते हैं। जो शहबाज शरीफ साहब के फैमिली वकला हैं, जिस तरह फैमिली डॉक्टर होता है तो इनके फैमिली वकला हैं, उन फैमिली वकला ने अदालत के दरवाजे पर दस्तक दे दी है, शरीफ खानदान के फैमिली वकला ने। इसकी बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब क्यों जा रहे हैं, उन्होंने अदालत में प्ली क्या ली है। फिर इसके बाद इस वक्त जो सियासी महाज है वो बहुत गर्म है, जो खेल है मैदान में वो बहुत ज्यादा तेज है और इमरान खान के मुखालिफिन जो हैं वो पूरी तरह मुतहरिक हैं। और इन हालात में, इस सूरत हाल में इमरान खान भी तैयार हैं, किसी भी सूरत हाल के लिए इमरान खान इस वक्त तैयार हैं। फिर बात इस बात की कि इमरान खान ने आज जो बयान दिया कि हमारे यहां जो इंसाफ का निजाम है ये ताकतवर डाकुओं को नहीं पकड़ सकता, ये इमरान खान ने इस मौके पर क्यों दिया है। खतरे की घंटी बजी है और बहुत जोर से बजी है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले तो ये जान लें कि इमरान खान साहब ने बलूचिस्तान के गवर्नर उन्हें खत लिखा और खत लिखकर कहा कि आप इस्तीफा दे दें। इमरान खान साहब ने खत लिखकर कहा कि आप इस्तीफा दे दें और उनकी जगह उनका कोई मुतबादिल आएगा। इसके बारे में बात हो रही थी कि मुतबादिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आएगा। 2 से 3 नाम इसमें ज़ेर गौर थे। इमरान खान साहब जो हैं वो अभी कोयटा गए थे रिसेंटली, तो रिंद साहब ने उनसे मुलाकात की अपनी टीम के साथ और उन्होंने इमरान खान साहब से कुछ शिकायतें की। उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं इनके मसाइल हल नहीं हो रहे। जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गवर्नर है, लेकिन जहां हुकूमत नहीं है वहां भी गवर्नर है, क्योंकि होता यही है। जब आप विफाक में हो तो सूबाई गवर्नर्स आपके होते हैं, क्योंकि वो विफाक के नुमाइंदे होते हैं। तो उन्होंने कहा कि यहां कोयटा में जो नुमाइंदा है वो विफाक का नुमाइंदा नहीं है और वो नुमाइंदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए गवर्नर हाउस के दरवाजे नहीं खोल रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स रहनुमा अपने मसाइल का हल नहीं कर पा रहे हैं वहां से और ये बड़ी मुश्किल सूरत हाल है। उन्होंने कहा कि इमरान इस्माइल जो हैं उनके दरवाजे, गवर्नर सिंध के दरवाजे कारकुनों के लिए खुले हुए हैं, रहनुमाओं के लिए खुले हुए हैं। ये हाल पंजाब में तो हुकूमत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, खैबर पख्तूनख्वा में भी यही हाल है, लेकिन बलूचिस्तान में सूरत हाल मुख्तलिफ है। तो बलूचिस्तान में हमारे इन मसाइल को हल किया जाए और हमें एक ऐसा गवर्नर लाना चाहिए, इमरान खान साहब से उन्होंने कहा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गवर्नर हो। ये जो गवर्नर साहब हैं ये ताकतवर हलकों के करीबी आदमी हैं। तो ये गवर्नर साहब जो हैं इनके बारे में इमरान खान साहब ने यह फैसला कर लिया कि इनको जाना होगा। अपनी पार्टी के रहनुमाओं से मिलने के बाद इनको लिख दिया गया। अब आज सोशल मीडिया पर खबर गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान की क्या हैसियत है कि वो मुझसे इस्तीफा मांगे। गवर्नर साहब का बयान, इमरान खान को कोई प्रॉब्लम है तो इमरान खान कोयटा आए, मैं इस्लामाबाद नहीं आऊंगा, मुझे बुलाने वाला कौन होता है इमरान खान। यह भी कहा जा रहा है कि मेरा कोई मसला होगा तो इस्लामाबाद आ सकता हूं। फिर यह कि मैं कोई इतना फारिग आदमी नहीं हूं कि मुझे इमरान खान निकाल देगा और इमरान खान जो है उसे तरीका भी नहीं पता। इमरान खान मुझसे इस्तीफा नहीं मांग सकता, मुझे निकालने का इख्तियार जो है वो सदर के पास है। ये बातें गवर्नर साहब की जानिब से मंसूब एक बयान में एक खबर के जरिए सामने आई। मैंने कोयटा में 2 सहाफ़ी दोस्तों से, बहुत सीनियर सहाफ़ी दोस्तों से रब्ता किया। मैंने कहा क्या कहते हैं गवर्नर साहब। उन्होंने कहा गवर्नर साहब इस खबर की सिर्फ तरदीद नहीं कर रहे, बल्कि गवर्नर साहब जो हैं वो ये भी कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ साजिश है। अलबत्ता गवर्नर साहब जो हैं वो इस्तीफे पर तैयार नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट तक जाना चाहते हैं। गवर्नर साहब इस्तीफा नहीं देंगे, ये गवर्नर साहब की जानिब से बता दिया गया है। तो ये इमरान खान साहब जो है, हुकूमत जो उसका इस्तेकाक है, लेकिन गवर्नर साहब जो हैं वो अड़ गए। इसमें देखने की बात यह है कि गवर्नर साहब मुक़्तदर हलकों के करीबी आदमी हैं और इमरान खान साहब उन्हें हटा रहे हैं। गुज़श्ता दिनों यह खबर भी थी कि जाम कमाल की हुकूमत भी गिराई जा सकती है। इससे पहले मियां नवाज शरीफ साहब को जब घर भेजा गया तो उन दिनों में मियां नवाज शरीफ की हुकूमत बिल्कुल जाने वाली है। उस तैयारियों में सबसे पहले हुकूमत जो गई थी वो बलूचिस्तान की हुकूमत थी और वहां पर बिजंजो साहब जो हैं, अब्दुल कुद्दूस बिजंजो, उन्होंने ये हुकूमत गिराने में अहम तरीन किरदार अदा किया था। आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो पेश थे
اور اس کے پیچھے کچھ عوامل تھے جنہوں نے یہ حکومت گرانے میں کام کیا تھا۔ اب کی بار بھی خبر یہ آ رہی ہے کہ بلوچستان کی حکومت کو گرانے کے لیے کچھ طاقتیں کار فرما ہیں۔ ایک وار سہ گئی ہے بلوچستان کی حکومت، لیکن اگلا وار جلد ہو سکتا ہے۔ یہ خبریں ہمارے سامنے بلوچستان سے آ رہی ہیں۔ تو عمران خان جو ہے وہ مقتدر حلقوں کا لگایا ہوا گورنر ہٹا سکتا ہے، لیکن عمران خان پنجاب میں بزدار کو ہٹانے کی ڈیمانڈ مسلسل رد کر رہا ہے۔ یہ ہمارے سامنے صورتحال ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیے پنجاب کی صورتحال، جہاں عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا نظام طاقتور ڈاکوؤں کو نہیں پکڑ سکتا۔ یہ بات عمران خان نے گزشتہ دنوں میں جب قوم سے خطاب کیا تھا، ٹیلیفونک کنورسیشن، اس میں بھی کی تھی اور عدالتوں کی بات کی تھی۔ آج عمران خان صاحب نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ عدالت چلے گئے ہیں۔ میاں شہباز شریف صاحب نے اپنے فیملی وکلا کے ذریعے، اعظم نذیر تارڑ صاحب اور امجد پرویز صاحب کے ذریعے عدالت سے رجوع کر کے کہا ہے کہ مجھے لندن جانا ہے، مجھے وہاں علاج کرانا ہے۔ میں پہلے بھی گیا تھا آشیانہ میں، رمضان شوگر مل اسکینڈل میں آپ نے مجھے ضمانت دی تھی، میں گیا تھا، میں واپس آ گیا تھا، میں اب بھی جاؤں گا، میں واپس آ جاؤں گا۔ تو مجھے بلیک لسٹ میں حکومت نے ڈال دیا ہے، اس لیے میں فریق بناتا ہوں حکومت کو، میں ایف آئی یو کو فریق بناتا ہوں اور میں پنجاب حکومت کو فریق بناتا ہوں، مجھے جانے دیا جائے۔ یہ میاں شہباز شریف صاحب کی جو ہے وہ درخواست ہے۔ اب اس پر کل سماعت ہوگی اور جو میرے پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق میاں شہباز شریف صاحب یہ آئے کر رہے ہیں کہ وہ مئی کے آخری 2-3 دنوں میں یا جنوری کے ابتدائی دنوں میں، مئی کے آخری 2-3 دنوں میں یا جنوری کے ابتدائی دنوں میں، معاف کیجیے گا جون کے ابتدائی دنوں میں چلے جائیں گے لندن۔ یہ ہو جائے گا، یہ مجھے خبر مل رہی ہے بہت باوثوق ذرائع سے۔ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے بارے میں نے آپ کو 2 سے 3 روز پہلے بتایا تھا کہ ان کی کچھ طاقتور شخصیات سے بات ہوئی ہے اور میاں شہباز شریف صاحب اپنی لائنیں سیدھی کر رہے ہیں۔ لندن جا کر میاں شہباز شریف صاحب بڑے بھائی سے ملیں گے اور بڑے بھائی کو بتائیں گے کہ ہمیں کچھ چیزوں پر سمجھوتا کرنا ہوگا اور اس کے بعد سیاست میں تبدیلی آئے گی۔ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنا الو بھی سیدھا کرنا چاہتے ہیں اور پارٹی کا الو بھی سیدھا کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے وہ لندن جا رہے ہیں اور میاں نواز شریف صاحب سے وہ لندن میں ملاقات کر کے معاملات ٹھیک کریں گے۔ تو یہ صورتحال ہے اور عمران خان صاحب تک ان رابطوں کی اور ان کوششوں کی اطلاعات پہلے سے تھی، اس لیے عمران خان صاحب نے دوبارہ یہ بات کی کہ ہمارا نظام طاقتور ڈاکوؤں کو پکڑنے میں ناکام ہے۔ اسی لیے عمران خان صاحب نے آج جب لاہور میں ہاؤسنگ منصوبے کا سنگ بنیاد تھا تو عمران خان صاحب نے یہ بات کی، کیونکہ عمران خان صاحب کو اندازہ ہے کہ خطرے کی جو گھنٹی ہے وہ بج چکی ہے۔ عمران خان پہ مسلسل وار ہو رہا ہے، ترین کی سائٹ سے وار ہو رہا ہے، عمران خان پہ پی ایم ایل این کی جانب سے وار ہو رہا ہے۔ گزشتہ دنوں میں یہ خبریں بھی آئی تھی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے رابطے بڑے تگڑے کر لیے اور شہباز شریف صاحب کسی بھی وقت اپنی ایفرٹ سے حکومت پنجاب گرا سکتے ہیں اور حکومت پنجاب گرانے میں انہیں ترین کو ساتھ ملانا ہوگا اور اس کے لیے وہ تیار ہیں۔ تو یہ تمام خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ ان تمام خبروں میں عمران خان آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت اکیلا ہے۔ عمران خان سے بہت سی طاقتیں ناراض ہیں، سیاسی طاقتیں بھی اور دیگر طاقتیں بھی، اور عمران خان نے ان حالات میں ایک بات ضرور کی ہے، اس نے یہ کہا ہے کہ میں این آر او نہیں دوں گا۔ یہ وہ پہلے بھی کہہ رہا تھا، لیکن اب جب صورتحال بہت بگڑ چکی ہے تب بھی کہا کہ میں این آر او نہیں دوں گا۔ عمران خان نے ایک بات ان حالات میں این آر او نہ دینے کے ساتھ ساتھ اور کی ہے، وہ بات ہے عمران خان صاحب کی جانب سے اشارہ۔ وہ اشارہ یہ ہے کہ اگر حالات زیادہ بگڑیں گے تو ہم لوگوں میں جانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ اشارہ عمران خان کی جماعت کے وزراء دے چکے۔ عمران خان اسمبلیاں توڑ دے گا، ابھی اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے، لیکن کیا عمران خان عوام میں جانے کے لیے تیار ہے؟ عمران خان یہ بات اعتماد کا ووٹ لیتے وقت بھی کہہ چکا تھا، اب بھی کہہ رہا ہے۔ اس کا نتیجہ کتنا اچھا ہوگا کتنا برا ہوگا یہ دیکھنے کی بات ہے، یہ بعد کی بات ہے، لیکن عمران خان ان تمام تر حالات کے باوجود بھی عوام میں جانے کو تیار ہے۔ مجھے خود میری رائے لیجیے اگر آپ کہ اس کا نتیجہ کتنا اچھا ہوگا، تو مجھے کوئی بہت زیادہ اچھی امید اس لیے نہیں ہے کہ مہنگائی کے مسائل نے حکومت کے لیے صورتحال بڑی مشکل بنائی ہوئی ہے، مگر عمران خان ان تمام تر کوششوں کے درمیان بھی اپنی جگہ کھڑا ہوا ہے۔ آپ اسے ضد کہیے، حکمت عملی کہیے، ہٹ دھرمی کہیے، لیکن عمران خان وہیں پر ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔